बाबे तो शय ही कोई नहीं। नाजरीन, मैं और आप जब ये अल्फाज सुनते हैं तो हमारे जहन में सिर्फ एक ही फर्द आता है, वो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। नाजरीन, आज की वीडियो के अंदर मैंने अपने रहबर, अपने दोस्त, अपने शफीक उस्ताद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की खिदमत में चंद गुजारिशात करनी है, चंद गिले शिकवे हैं, दिली गिले शिकवे जो उनकी खिदमत में अर्ज करने हैं। नाजरीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की इस दौर के अंदर जो दीनी इल्मी खिदमात हैं और खास तौर पे फिरका वराना सोच से हटके जो उन्होंने सही दीन हम तक पहुंचाने की कोशिश की है, वो लाजवाब है, मिसाली है। नाजरीन, इख्तलाफ कहां पे है? मुझे इख्तलाफ है उनके इख्तलाफ करने के तरीके पे, मुझे इख्तलाफ है उनके अंदाजे गुफ्तगू पे। शायद बहुत अरसा पहले ये वीडियो में रिकॉर्ड करता, लेकिन जो मेरे दिल की आवाज थी उसके सही अल्फाज मेरे पास मौजूद नहीं थे। जब मैंने गुफ्तगू सुनी अलियास साहब की, जो कि गामदी साहब के शागिर्द हैं, उन्होंने मुझे समझाया कि इख्तलाफ करना किस तरह है, इख्तलाफ कहते किसे हैं। मेरी खुशकिस्मती है कि मैंने जुनैद सलीम साहब से सीखा कि इख्तलाफ किस तरह से करना है। मेरी खुशकिस्मती है कि मैंने आफ्ताब इकबाल साहब से सीखा कि इख्तलाफ करना किस तरह है। तो आज ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। मुझे इंजीनियर साहब की जो दावत है, जो अकायद के मामले में वो दलाइल देते हैं, वो लाजवाब है, उनसे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन इख्तलाफ है तर्जे गुफ्तगू पे। मेरा ये मानना है कि जो बरेलवी हैं, देवबंदी हैं, अहले हदीस हैं, कुछ मामलात में उन्हें पता होता है कि ये हम गलत हैं, ये जो हम चीज कर रहे हैं या ये जो हमने अकीदा घड़ा हुआ है ये गलत है, दीन से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो एक दूसरे के बोझ में अपने उस अकीदे पे खुद भी कायम रहते हैं और अवाम को भी उसी के पीछे लगाया हुआ है। अगर वो अवाम के सामने ये एक्सेप्ट कर लें, ये मान लें कि ये जो हमारा अकीदा है ये गलत है और ये इसकी जो सही अकीदा बयान किया है वो अहले हदीस ने बयान किया है, तो उनका धर्म तख्ता तो वहीं पे निकल जाएगा ना, तो अवाम उन पे ट्रस्ट नहीं करेगी। तो इसलिए मेरा ये मानना है कि इंजीनियर साहब, जब आपने इन रवायती उलमा से, रवायती मौलवियों से आपने इख्तलाफ किया, तो आपको इख्तलाफ कम से कम इस तरीके से करना चाहिए था कि आपने जो दावत दी वो सबके लिए काबिल अमल होती। अब अगर आप इस तरह की चीजें बयान करेंगे कि जिस तरह आप बोलते हैं बाबे तो शायद कोई नहीं, यकीनी बात है अगर हजूर के मुकाबल कोई बाबा वगैरह आता है तो वो वाकई ही कोई शय नहीं है। लेकिन अगर आप इस जुमले का बार बार इस्तेमाल करेंगे तो दूसरा, मैं मंजी ठोक देंगा, फिर आप बोलते हैं मैं थोड़े घर वड़ गया। इसमें कोई शक नहीं है कि सोशल मीडिया की आवाज के जरिए एक इंसान दूसरे इंसान के घर तक पहुंच जाता है, लेकिन जब आप दावत का काम कर रहे हैं, दीनी दावत का काम कर रहे हैं, आप इस तरह के इश्तियाल अंगेज जुमले बोलेंगे तो आपने इन उलमा के लिए, इन मौलवियों के लिए जो पुराने बेशक फिरका वराना सोच के साथ चल रहे थे, आपने अपनी दावत इनके लिए काबिल अमल नहीं रखी। उसकी वजह यह है कि ये तो फिर वही तरीका हो गया ना कि अब वो आपके बोझ में चीजें उन्हें भी कई पता चल गई, लेकिन वो आपके बोझ का शिकार हो गए कि वो अगर इन चीजों को एक्सेप्ट करेंगे, और फिर आपकी ये भी आदत है कि आप दूसरों को बोल देते हैं कि देखिए मैं तो पहले यही कह रहा था। अब आपने अपना तर्ज अमल तब्दील किया है, आप हमारी सोच पे आए हैं, हम तो पहले यही बयान कर रहे थे। जब आप वीडियोस में आके ये वाला काम करते हैं तो दूसरे लोगों के लिए आपकी जो दावत है वो काबिल अमल नहीं रहती। ठीक है, तो मेरा आपसे ये इख्तलाफ है कि आप जो इतनी बड़ी दावत का काम कर रहे हैं, आपको इस मामले में भी बड़ा दिल करना चाहिए, इस तरह की बातें बयान नहीं करनी चाहिए, और ना इस तरह के जो इश्तियाल अंगेज डायलॉग हैं ये बोलने चाहिए। इससे बाकी जो उलमा हैं, जो फिरकों की लत में पड़े हुए हैं, उनके लिए आपकी जो दावत है, जो हक की दावत है, वो काबिल अमल नहीं रहती। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप इस तरह की जो चीजें हैं ये बयान ना किया करें। जो हक की बात है अपने दलाइल आप पेश करें तो बाकी सबके लिए रास्ता खुल जाएगा। उलमा भी आपकी तायीद करेंगे और वो भी ये बयान करेंगे जो कल का लड़का आया है, हमें दीन समझ नहीं आई, उसने हमें समझा दिया है, वो भी आपकी तायीद करेंगे, मुझे इस बात पे यकीन है। लेकिन जब आप इस तरह के जुमले बोलेंगे जो उनको इश्तियाल दिलाएं, तब उनके लिए जो दीन हक की आपकी दावत है उस पर अमल करना मुश्किल हो जाएगा। तो आप बाकियों के लिए आसानी पैदा करें, बड़े दिल का मुजाहरा करें। अच्छा, जो साइंस के मामलात में जो लियास साहब बात कर रहे थे कि साइंस के मामलात में अगर कोई नई तहकीक होती है तो वो इख्तलाफ की मद में ही होती है। अगर एक बंदा एक चीज से इख्तलाफ करता है, एक बंदा गलत बयान करता है, दूसरे के लिए रास्ता खुल जाता है कि वो सही बयान करे, लोग उसकी तायीद करते हैं, गलत वाले की कोई तायीद नहीं करता। जब एक गलत बात करता है साइंस के अंदर जो कि दलाइल के साथ गलत होती है, नया बंदा
صحیح بات کرتا ہے، نئی ایجادات کرتا ہے، اور سائنس میں اختلاف کرنے سے ہی ایجادات پیدا ہوتی ہیں، لیکن جو نئی بات کرتا ہے وہ پچھلی غلط بات کرنے والے بندے کی نیت پہ شک نہیں کرتا، وہ اسے یہ نہیں کہتا کہ اس نے جان بوجھ کے ہی اس طرح سے کیا ہے۔ یار اس کی تحقیق ہی اگر اس کے غلط نتیجے پہ پہنچا گئی ہے تو کوئی بات نہیں، آپ صحیح بات بیان کر دیں، اس کی نیت پہ شک کرنا کوئی لازم تو نہیں ہے۔ ایک ڈاکٹر کے پاس بھی، جب یہ بھی الیاس صاحب نے بات کی کہ ایک ڈاکٹر کے پاس اگر ایک بندہ جاتا ہے تو اپنا جو مسئلہ ہے اسے بیان کرتا ہے، اسے کوئی تشخیص کرتا ہے، ڈائگنوسس کرتا ہے اور میڈیسن وغیرہ تجویز کرتا ہے، لیکن مریض کو اس سے افاقہ نہیں ہوتا، وہ دوسرے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ فلاں ڈاکٹر نے یہ تشخیص کی تھی، یہ علاج دیا تھا، لیکن افاقہ نہیں ہوا، آپ کیا کہتے ہیں؟ تو وہ کبھی بھی پچھلے ڈاکٹر کو یہ نہیں کہے گا کہ وہ انہوں کی پتہ ہے، یا اس کی نیت پہ شک کرنا، اس نے جان بوجھ کے اس طرح کیا، اسے صحیح پتا تھا، یا وہ دکاندار ہے پیسے کے لیے اس طرح کر رہا ہے، اسے کچھ نہیں آتا، وہ اس طرح کی باتیں نہیں کرے گا، اخلاقی پردہ رکھے گا اس پہ، وہ کہے گا یار اس کے سوچنے کا طریقہ اس طرح سے ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے، اصل تشخیص یہ ہے، اصل میڈیسن، اصل علاج اس کا یہ ہے، آپ یہ علاج کریں، آپ کو افاقہ ہوگا۔ تو عام جو معاملات ہیں دنیا میں، اس میں بھی، سائنس میں، میڈیکل میں، ڈاکٹری میں، باقی جو چیزیں ہیں اس میں بھی لوگ پردہ رکھ جاتے ہیں، لیکن دین کی تو بات ہی اور ہے۔ تو الیاس صاحب نے ایک اور بات بھی کی، جب لیڈرشپ آپس میں دستے گرباں ہوگی تو عوام کس طرف جائے گی؟ عوام پھر سب پہ یقین چھوڑ دیتی ہے، وہ کہتے ہیں سارے ایکو جین ہیں۔ اب جس طرح کے آپ ڈائیلاگز وغیرہ یوز کرتے ہیں، بابے تے شاہی کوئی نہیں، میں نتھ پائی ہوئی ہے مولویاں نو، میں منجی ٹھوک دیاں گا، میں کار واڑ گیا، اس سے تو ہمیں ہمارے ذہن میں آتا ہے مولوی وہ مفتی سمر عباس صاحب، ٹھیک ہے، یہ زبان ان کو سوٹ کرتی ہے، بلکہ سوٹ تو ان کو بھی نہیں کرتی، لیکن پھر بھی ان کا ایک طرز طریقہ ہے جو کہ اچھا نہیں ہے۔ تو انجینئر صاحب، ہم آپ سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ آپ اس طرح کے اشتعال انگیز جو ہیں وہ جملے استعمال کریں، آپ کو ان کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ آپ جو یہ بات کرتے ہیں کہ the damage has been done، ڈیمیج ڈن ہو چکی ہے، اب پھر آپ کو کیا ضرورت ہے اس طرح کے ڈائیلاگز یوز کرنے کی؟ اب آپ کو مزید بڑک کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ان علماء کو پیارے انداز سے، اچھے انداز سے، اخلاق والے طریقے سے آپ کو ان کو بھی دعوت حق کی طرف بلانا چاہیے۔ ان جملوں کا استعمال جب آپ کرتے ہیں تو میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ ان کے لیے اس دعوت پہ عمل کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ان کے ذہن میں پھر یہی بات میں یہ سمجھتا ہوں کہ آتی ہوگی کہ ہم نے اگر انجینئر صاحب کی بات مان لی اب تو یہ آپ کا بھی طریقہ ہے کہ آپ پھر کیا کرتے ہیں، ویڈیوز میں بتا دیتے ہیں کہ اب آپ ہمارے والے طریقے پہ آئے ہیں، ہم تو پہلے یہ بیان کر رہے تھے۔ تو جب آپ اس طرح سے بیان کریں گے تو ان کو جو ٹھیس پہنچے گی، اس وجہ سے اس ضد میں جو باقی علماء ہیں وہ آپ کی بات کو حق جانتے ہوئے بھی عوام کو نہیں بتاتے کہ یہ حق بات ہے۔ تو گزارش یہی ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ دائی بھی ہے اور مدعو بھی ہونا چاہیے۔ اگر ایک بات میں ہم انسان غلط ہیں تو دوسرا اگر سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، جس طرح جنید سلیم صاحب نے آپ کو یہی بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ آپ کا جو دعوت ہے وہ حق پہ ہے، لیکن آپ کا جو گفتگو کا انداز ہے وہ اشتعال انگیز ہے، وہ آپ کو اس طرح کا انداز، ایک دائی کو یہ سوٹ نہیں کرتا اس طرح کا انداز۔ آفتاب اقبال صاحب نے بھی آپ کو یہی چیز سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور الیاس صاحب نے بھی آپ کو یہی چیز سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ یہ سب لوگوں نے، جو علم والے لوگ ہیں، میں تو ادنا سا شخص ہوں، ان سب لوگوں نے آپ کی خدمت یہ گزارش کی ہے کہ آپ کو یہ جو روایتی طریقہ، یہ تو مولویوں کا طریقہ تھا، یہ آپ کہتے رہے ہیں ہمیں کہ یہ مولویوں کا طریقہ ہے، تو یہی مولویوں کا طریقہ آپ نے اختیار کر لیا۔ آپ کی جو پرانی ویڈیوز ہیں ان میں آپ کا یہ طریقہ نہیں تھا، جو آپ کے 7-8 سال پہلے کی ویڈیوز ہیں ان میں آپ حق بات بتاتے ہیں کہ یہ بات سچ ہے، یہ بات فلاں فرقہ کرتا ہے جو کہ غلط ہے، دلیل اس کی یہ ہے۔ حق بات اس طرح پہنچانے کا آپ کا جو پرانا طریقہ تھا وہ ٹھیک تھا، لیکن خدا معلوم اب آپ کو پتہ نہیں کیا ہو گیا، اب آپ نے یہ سارے فکرے جو ہیں وہ اپنی ہر گفتگو کے اندر، چلیں کبھی آپ بیان کر دیں، کبھی کبھار ہو گیا بس ٹھیک ہے، یہ تو نہیں ہے کہ آپ جتنی آپ کی گزشتہ مہینوں میں ویڈیوز آ رہی ہیں ان میں آپ نے ہمیشہ یہی طرز عمل اختیار کیا ہے۔ اللہ کرے کہ میری یہ باتیں آپ تک پہنچیں اور آپ تھوڑا سا ان پہ غور کریں۔ باقی اللہ آپ کی دعوت کو، آپ جو کام کر رہے ہیں بہت ہی خیر کا کام ہے، اللہ اس میں مزید برکتیں ڈالیں۔ بہت شکریہ۔